السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم. أرسل لنا مترا أرسل لنا مترا كن فيكن كان ترى ذكر صبح شام ترى ذكر صبح شام ترى لا إله إلا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم. شمس قمر में तस्बीह करे शम्स कमर में तस्बीह करे और शजर सजद में रहे जिक्र चरिंद परिंद करे जिक्र चरिंद परिंद करे ला इलाहा इल्लल्लाह या अल्लाह या रहमान या रहीम या करीम. ذات तेरी ला महदूद ذات तेरी ला महदूद हर शे में है तू मौजूद एक तो ही सबका माबूद ला इलाहा इल्लल्लाह या अल्लाह या रहमान या रहीम या करीम. नूर मोहम्मद जब चमका नूर मोहम्मद जब चमका सल्लाना का शोर हुआ जर्रा जर्रा कहने लगा जर्रा जर्रा कहने लगा ला इलाहा इल्लल्लाह